वालेकुम व्यूअर्स, आप कैसे हैं। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे और अल्लाह ताला आप लोगों को अच्छे से अच्छा और परेशानियां ज़िंदगी की जितनी भी हैं अल्लाह ताला वो आप लोगों की दूर फरमाए। अच्छा व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक ये है कि जैसे हमारे जो बहुत सारे लोग हैं दीन की तरफ बड़े राग़िब हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ते हैं और मस्जिदों में बाकायदा तहज्जुद गुजारते हैं, लेकिन इंसानों के हकूक़ जो है वो अदा नहीं करते। यानी अगर कोई बराबर में है, कोई पड़ोसी भूखा है तो उसको उसकी तरफ तवज्जो नहीं है। और हज़रत उमर फ़ारूक का जो ज़माना था वो इंतहाई अच्छा था और उस जैसा ज़माना दुनिया में दोबारा नहीं। अगर सही मानों में देखा जाए यूरोप के अंदर या कि यूके ब्रिटिश के अंदर जो भी कानून है, सही मानों में देखा जाए तो वो हज़रत उमर फ़ारूक के कानून को फॉलो करते हैं। आज भी वहाँ देख लें कि जो बेरोज़गार है उसको बाकायदा घर बैठे फ़ंड दिया जाता है और जो इंसान मतलब बीमार है बाकायदा वहाँ उसको काम करने का अलाउड नहीं है। बाकायदा उसे घर में बैठे हर मंथ मतलब उसे एक बेनिफिट दिया जाता है जिससे वो अपना अच्छा गुजर बसर कर सकता है, जिसमें ऑल बेनिफिट्स हैं काफ़ी। ये कानून था हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का। अच्छा, जो हमारे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त कानून है, ये ब्रिटिश ने जब ब्रिटिश पाकिस्तान में था तो उस वक्त उन्होंने ये कानून इसलिए बनाया था ताकि जो वडेरे और जागीरदार जो थे, जो पैसे वाले लोग थे, उनको किसी तरीके से हैंडल ट्रैप किया जाए और इस कानून के अंदर उनको फैसिलिटीज़ दी गई और यानी ताकि उनके काम आसान हों। और इसके अंदर जो गरीब लोग थे उनके लिए सख्तियाँ बरती गई ताकि जो वडेरे थे या बड़े पैसे वाले लोग उस वक़्त के रईस, उनका ये मतलब उनके लिए कि ताकि वो आसानी से गरीबों के ऊपर अपनी इजारादारी कायम कर सकें। तो ये वजूहत थी। असल में वही कानून आज तक पाकिस्तान में राइज है जिसके अंदर ज़रा सी भी अमेंडमेंट नहीं हुई। अभी भी आप अंदरूनी सिंध की तरफ चले जाएं, जो वडेरे हैं वो गरीबों को ग़ुलाम बना के रखते हैं। तालीमी सिस्टम आपका बिल्कुल फरसूदा है और इस वक्त सिंध के अंदर नाख्वानदगी का जो रेशो है यानी कि लिटरेसी का जो रेशो है वो इतना कम हो चुका है कि लोगों के पास वसाइल नहीं है, ना खाने को मतलब उनके पास है, ना पहनने को कपड़ा है, ना पीने को ढंग का पानी है। यानी कसम कुर्सी और गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और वडेरे कभी भी नहीं चाहेंगे कि ये प्रॉस्पेरिटी की तरफ आएँ, पढ़ लिख के आगे बढ़कर हमारे अगेंस्ट खड़े ना हो जाएं। उनको एक्चुअली अपने मतलब औलाद को आगे लाने के लिए गरीब के बच्चों को कभी भी आगे नहीं बढ़ने देते। और हमारे यहाँ दूसरा कल्चर ये है कि जो अमीर है वो अमीर से अमीर तर होता जा रहा है, जो गरीब है वो नीचे और गुर्बत की लकीर से नीचे आता जा रहा है। तो इस चीज़ को समझाने के लिए मैं थोड़ा सा आपको एक हवाला देता चलूँ कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने कभी आपने देखा होगा कि खाना काबा का दरवाज़ा खोला और उधर से मस्जिद हफ्सा पे हमले भी करवाए। ठीक है, इधर से मतलब खाना काबा का दरवाज़ा खोलकर दुनिया को ये मतलब शोर कर रहे हैं कि मैं मतलब बहुत नेक हूँ और मेरे लिए खाना काबा का दरवाज़ा खुला है। ठीक है, और फिर एक तरफ अपने हाथों से मतलब दरवाज़ा खोलते हैं और नवाज़ शरीफ और कभी इमरान खान मतलब नंगे पैर मदीने की सड़कों पर चलते आपको नज़र आए हैं। और कभी आप देखा होगा कि इमरान खान नंगे पाँव जा रहा है और नबी रोज़ा रसूल पे जाके हाज़िरी दे रहा है। और बड़ा मकसद कहने का ये कि नवाज़ शरीफ भाई क्या है जनाब इनके लिए खाना, ये बड़े नेक हैं, यानी ये डिक्लेयर करने के लिए कि हम लोग बहुत नेक हैं और अल्लाह हम पे राज़ी है, देखें खाना काबा का दरवाज़ा हमारे लिए खुल रहा है। लेकिन इनको ये पता नहीं है, इनको इस चीज़ से नसीहत हासिल करना चाहिए कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जो फातेह थे बहुत बड़े, जिन्होंने मतलब स्पेन और बड़ी मतलब बहुत सारे मुल्क फ़तेह किए थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी मतलब वो उनको आपको मालूम है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में हज नहीं किया था, इसलिए कि वो हुकूमती मामलात और सलीबियों के मुकाबले में इतना मशगूल रहे कि कभी काबा वो देख ही नहीं सके। अयूबी जो मतलब इतनी ये होती है चीज़, एक मतलब क्या था कि वो मतलब जंगों के अंदर मसरूफ़ रहे, हालांकि इतनी ख्वाहिश थी, उनकी ख्वाहिश के बावजूद भी कभी वो मतलब इन फितनों से, जंग के फितनों से वो कभी उनको फुर्सत ही नहीं मिले कि वो मतलब हज कर सकते। कभी फितनों की वजह से मतलब हाजी वो नहीं बन सके। ये कोई अनोखी बात नहीं थी क्योंकि मुस्लिम हुक्मरानों को मालूम था कि मुसलमानों के इज्तिमाई मामलात का दिफा अपनी इनफरादी इबादत से पहले आता है। इसलिए हुक्मरान को परखने का म्यार ये नहीं होता कि वो तहज्जुद कितनी पढ़ता है
یا کعبے کے دروازے اس کے لیے کتنی بار کھولے گئے ہیں، بلکہ معیار تو یہ ہے کہ حکمران کو جہاں اقتدار ملا ہے وہاں اللہ جل شانہ کا دین غالب ہے یا نہیں ہے، یعنی مظلوم کو پروٹیکشن حاصل ہے یا نہیں ہے۔ اب اگر کوئی حاکم لوگوں کے معاملات کو بگاڑ دے، دین نافذ نہ کرے، سودی قرضے لے، ٹیکس سے غریب کو بھوکا مار دے، کفار کے حملوں سے مسلمانوں کو تحفظ نہ دے سکے، کشمیریوں کو بھارت کے رحم و کرم پر چھوڑ دے، مسجد اقصیٰ پر یہودی قبضے اور منقم مسلمانوں پر ظلم بربریت دیکھتے ہوئے آنکھیں پھیر لے اور حج پر حج اور عمرے پر عمرہ کرے، حاجیوں کو زمزم پلاتا رہے، رات بھر تہجد وہ بھی مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں پڑھتا رہے، تو بھی اس نے خیر نہیں کیا، اس لیے اس نے اجر نہیں کمایا اور وہ اچھا حکمران نہیں بلکہ بظاہر نیک شخص اور نااہل حکمران کہلانے کا روادار ہوگا۔ یہی حال آج مسلم ممالک کے حکمرانوں کا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اس آیت کا میں ترجمہ آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا تم لوگوں نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کی مجاوری کرنے کو اس شخص کے کام کے برابر ٹھہرا لیا ہے جو ایمان لایا اللہ پر اور روز آخر پر اور جس نے جہاد کیا، جان افشانی کی اللہ کی راہ میں؟ اللہ کے نزدیک تو یہ دونوں برابر نہیں ہیں اور اللہ ظالموں کی رہنمائی نہیں کرتا۔ تو یہ ایک بہت اللہ تعالیٰ نے دیکھے ہمیں قرآن پاک میں ہر طرح سے رہنمائی فرمائی ہے اور بہت ساری چیزوں سے ہمیں بڑے حوالے دیے ہیں۔ تو عبادت نماز ہمارے پہ 5 وقت کی فرض ہے جو کہ ہمیں ہر حال میں پڑھنی چاہیے، جو کسی صورت میں معاف نہیں ہے۔ اللہ نے جب ہمیں اتنی نعمتوں سے نوازا ہے، اتنا اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کر سکیں، جتنا کر سکیں اتنا کم ہے، اور چونکہ انہیں ہمیں مسلمان پیدا کیا اور پھر ہمیں نماز میں ایک سکون اور آپ کی ایک راہ نجات ہے، اور پھر اس کے علاوہ حج ہمارے پہ اگر ہم صاحب حیثیت تو ہمارے پہ فرض ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص وہ جیسے لیڈر ہے کوئی، لیٹس سپوز عمران خان کو لے لیں، اگر عوام بھوکی مر رہی ہے، کسی بھی میئر کو لے لیں آپ جو سٹی کا ہوتا ہے، اگر اس کے علاقے کے اندر لوگ بھوکے مر رہے ہیں اور کسی کے پاس کھانے کو نہیں ہے اور وہ حج پہ حج کرے، جیسے کہ آپ کے عمران خان کو دیکھ لیں، اور جیسے وہ بڑے ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، اس کا کام ایک بھی ایسا نہیں ہے جس میں یہ ثابت ہو کہ اس نے کوئی اچھا کام کیا ہے۔ لوگ بھوکے مر رہے ہیں اور لوگوں کے منہ سے نوالا چھینا جا رہا ہے، بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے، ٹیکس پہ ٹیکس لگایا جا رہا ہے، اور پھر یہ سینکڑوں حج بھی کرے، تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس کی اللہ تعالیٰ کو اس سے راضی ہوگا، چونکہ پہلے حقوق العباد ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے حقوق کا حکم دیا ہے۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک یہ تھا، اور ہمیں جو پرانے ہمارے لیڈر تھے ان کی ہسٹری پڑھنی چاہیے اور ہمیں سیکھنا چاہیے، اور قرآن کو ہمیں فالو کرنا چاہیے۔ سب سے افضل جو کتاب ہے ہمارے دین کی، جس میں جو ضابطۂ حیات ہے، جس میں ہر طرح کا راستہ بتایا گیا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن کو دبائیے گا تاکہ آپ کو بر وقت ویڈیو مل سکے۔ اور اگر کوئی بھی اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں تو کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور بتائیے گا۔ اگر کوئی اپنی ایڈوائس دینا چاہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا، اور کوئی ٹاپک دینا چاہیں تو انشاءاللہ اس پہ بھی ہم بات کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔